बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, साथियों और ख़ास कर आल यूथ से तल्लुक़ रखने वाले नौजवानों, आप सबको मेरे दिली सलाम पहुँचे। मैं लंबी चौड़ी तमहीद बांधे बगैर वहीं से शुरू करता हूँ जहाँ मैंने पिछली वीडियो ख़त्म की थी। 58 में से ही बंगालियों को अलग करने के फैसले पर अमल शुरू हो गया था और जाहिर है एक मुल्क टूटना, इस पे फिर मुल्क में जब अयूब खान आया, मार्शल लॉ लगा रहा, मार्शल लॉ हम भी ज़ाहिर लग गया कि सदर पाकिस्तान जो वो मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर जो एक फ़ौजी था ना, तो उस वक्त से जब साजिश शुरू हुई, फिर इसमें 65 की जंग हुई और इसके बाद 70 में इलेक्शन भी हो गए। उधर शेख मुजीब जीत गया, इधर भुट्टो शहीद 2.5 साल के अरसे में मगरबी पाकिस्तान में तकरीबन क्लीन स्वीप कर लिया। तो फिर जब 71 की जंग मुसल्लत की गई पाकिस्तान पे, तो और पाकिस्तान और मशरक़ी पाकिस्तान मगरबी पाकिस्तान का फ़ज़ाई राब्ता मुनक़ते हो चुका था और वहाँ हमारी 95,000 फ़ौज मौजूद थी। उस जंग में इंडिया खुलकर मुजीबुर रहमान की मदद कर रहा था। मुजीबुर रहमान उस वक्त उनके हाथों में खेल रहा था क्योंकि उसे अपना वज़ारत उज़्मा नज़र आ रही थी, जो उसने एक मुक्ति बानी तैयार की, एक दहशतगर्द तंजीम जिसने वहाँ दहशत फैला रखी थी। फिर जब जंग हुई तो पीछे से बाहर से इंडिया हमला करता था, अंदर से मुक्ति बानी पीछे से हमला करती थी, तो पाकिस्तानी फ़ौज दरमियान में सैंडविच बन के रह गई थी। उस वक्त मैं किसी किस्म की मज़ीद कंट्रोवर्सी में पड़े बगैर ये कहता हूँ, नतीजतन जिसकी साजिश बहुत पहले शुरू हो चुकी थी अलग करने की, वो 71 को वो पाया तकमील तक पहुँच गया और इंडिया की फ़ौजें जो पाकिस्तान पे कब्ज़ा कर रही थी, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी एक फ़ौजी शिकस्त हुई थी हमारे मुल्क को पाकिस्तान ने खाई थी उसमें, और दुनिया के सामने जनरल अरोड़ा ने जनरल नियाज़ी के मुंह पर थप्पड़ मारा था और उसने अपने बैक वक्त साहब ने अपने हथियार फेंके थे। उस मशरक़ी पाकिस्तान को अलग करने के सिले में इंदिरा गांधी ने खुद जनरल अरोड़ा को फील्ड मार्शल का खिताब दे दिया, जो ताहयात जनरल रहता है। और वो इंडिया में एक ही मिसाल है और इससे यही साबित होता है कि इसमें इंडिया की फंडिंग कितनी शामिल थी, इंडिया की मदद कितनी शामिल थी और मुक्ति बानी ने फिर क्या किरदार अदा किया। खैर, जो था वो मंसूबा पाया तकमील तक पहुंचा। फिर जुल्फ़िकार भुट्टो को डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और मार्शल सिविलियन मार्शल बना दिया गया, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और मार्शल। उसके बाद वो उन्हें सदर पाकिस्तान बना, मार्शल हटा के सदर पाकिस्तान बन गए और सदर पाकिस्तान बनने के कुछ अर्से बाद उस वक्त उन्होंने पार्लिमानी निज़ाम बहाल किया और वज़ीर आज़म बने, असम्बली का इजलास बुलाया वज़ीर आज़म बने और सदर फजल इलाही चौधरी को सदर पाकिस्तान बनाया गया, जबकि अख्तियार सारे पार्लियामेंट के तहत थे। जो एक और डिक्टेटर ने मलून ज़िया हक ने आकर अपने पास रख लिए, पार्लियामेंट को उद्वे मुअत्तल बना कर रख दिया और उस कानून को जो तकरीबन एक सदारती निज़ाम जो बन चुका था कि सदर जब चाहे 58 भी लगा के असम्बली तोड़ दे, उसको 2008 में 18वीं तरमीम के ज़रिए जो 9 माह की सब पार्टियों की मेहनत से बनाई गई थी, वो कानून ख़त्म किए गए और 73 का आइन
اصل شکل میں بحال کیا گیا، جس کے سربراہ اس کمیٹی کے سربراہ رضا ربانی تھے۔ اب جب ذوالفقار بھٹو نے مکمل طور پر 73 میں ٹیک اوور کیا اور 77 کے انتخابات سے پہلے مقرر کردہ ٹائم سے 6 مہینے پہلے الیکشن کرا دی۔ اب میں اس 6 مہینے کی سٹوری آپ کو سناتا ہوں، 6 مہینے 4.5 سال کی سٹوری سناتا ہوں الیکشن 77 کے الیکشن سے پہلے کی۔ تو سب سے پہلے انہوں نے کیا کیا، اسلامی سربراہی کانفرنس وہ بلائی جو دنیا کی کامیاب ترین اسلامی سربراہی کانفرنس تھی، جس میں یاسر عرفات، شاہ فیصل، کرنل محمد قذافی، حافظ الاسد، عیدی امین جیسے مسلمان سربراہ شامل تھی۔ وہ تاریخ کی کامیاب ترین اسلامی سربراہی کانفرنس تھی۔ یہیں سے امریکہ کے وہ کان کھٹا گئے تھے کہ یہ تو ہمیں کسی جگہ کا نہیں چھوڑے گا۔ تو یہاں شاید میں کنفیوز کر رہا ہوں، بہرحال 73 کا آئین جو بنا تھا نا، یہ ایک سب سے بڑا پاکستان کو تحفہ تھا جو ذوالفقار بھٹو نے دیا۔ 73 کا آئین، سوری آئین پہلے بنا تھا، 73 کا آئین دیا جسے 73 کا متفق آئین کہا جاتا ہے، جس کے تحت پارلیمانی نظام کو بھرپور تحفظ دیا گیا اور صدر کے پاس وہاں کچھ نہیں تھا، وہ اپنی مرضی سے اسمبلی نہیں توڑ سکتا تھا سوائے وزیر اعظم کے ایڈوائس کے۔ اور پھر 25 فروری تھی شاید 1974 کی، جب اسلامی سربراہی کانفرنس ہوئی۔ بادشاہی مسجد میں پوری دنیا کے سربراہان مملکت شریک تھے اور وہ نظارہ دیکھنے سے تعلق رکھتا تھا۔ میں نے وہ دیکھا نظارہ جب کہ میں 73 میں شاید 8ویں میں پڑھتا تھا، مجھے ایگزیکٹ یاد نہیں ہے۔ تو جب ادھر متفق آئین، پھر یہ اسلامی سربراہی کانفرنس، اس دوران پھر اس نے دھماکے کر دیے، انڈیا نے ایٹم بم کے۔ تو ذوالفقار بھٹو نے اسے کہا کہ میں بھی ایٹم بم بناؤں گا، جسے ایک دیوانے کی بڑھ کہا گیا تھا۔ لیکن ذوالفقار بھٹو شہید نے کہا کہ ہم گھاس کھا لیں گے لیکن ایٹم بم بنائیں گے، اور انہوں نے فرانس سے یورینیم خریدنے کا جیسے کیسے امریکہ کی مخالفت کے باوجود فرانس نے پاکستان کو دیا، یورینیم دینے کا معاہدہ کیا، اور جنرل قدیر پاکستان آئے اور اس پر کام شروع ہوا۔ اور یورینیم کا معاہدہ یاد رہے، جب ضیاء الحق نے ٹیک اوور کیا تو وہ معاہدہ اس نے توڑ دیا تھا کہ ہم آپ کو یورینیم نہیں دیں گے، کیونکہ وہ ذوالفقار بھٹو کے ساتھ معاہدہ تھا۔ تو اور انہوں نے یہ پرامن مقصد کے لیے یہ بنایا تھا، ان کو پتہ تھا ان کی جارحیت کا یا جارحیت مزاج نہیں ہے، یہ انہیں زیرک سیاستدان سمجھتی تھی ساری دنیا۔ اس کے دور میں پھر یورینیم پہ پابندی لگی دینے پہ، فرانس نے لگا دی ملوم ضیاء کو، اور جو کہ بی بی شہید نے آ کر وہ معاہدہ ریوائیو کیا اور پاکستان کو یورینیم